बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मकतब टीवी के देखने और सुनने वालों को दिल की इत्था गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, कौन शख्स ऐसा है जो ये ना चाहता हो कि उसको जन्नती होने का शर्फ हासिल हो जाए, उसकी दुनिया भी जन्नत बन जाए और उसकी आखिरत भी जन्नत बन जाए। अब सवाल ये पैदा होता है कि कौन से ऐसे लोग हैं जिनके बारे में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया है कि ये 4 लोग ऐसे हैं कि जिनको जन्नत में जाने से कोई चीज़ नहीं रोक सकती। ये 4 लोग कौन हैं? इस हवाले से आपको हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में बताने के साथ साथ कुछ ऐसी बातें भी बताई जाएंगी जिनका जिक्र आपने शायद ही आज से पहले कभी सुना होगा। लेकिन प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि आपको मालूमात के समुंदर में ले जाया जाए, आपसे गुजारिश है कि अपने चैनल मकतब टीवी को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिलती रहें। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। याद रहे कि बतौर मुसलमान ये हम सबका अकीदा है कि हमें आखिरत में अपने दुनिया में किए गए तमाम अमाल का हिसाब देना है। मुख्तलिफ हवालों को मद्देनज़र रखा जाए तो हमें पता चलता है कि बारोज़े महशर जहाँ ना माँ अपने बेटे को पहचानेगी और ना बेटा अपनी माँ को, हर शख्स एक एक नेकी को तरस रहा होगा और ख़ुद पर अफसोस करेगा कि मैंने दुनिया में रहकर नेक अमाल क्यों ना किए और मैंने गुनाहों का इर्तिकाब क्यों किया। तो दोस्तों, आज अल्लाह ताला ने हर इंसान को ये मौका दिया है कि वो ऐसे अमाल करे जो अल्लाह को राज़ी करने वाले हैं और ऐसे अमाल से अपने आप को बचाए जो अल्लाह की नाराज़गी का सबब हैं। ये दुनिया की ज़िंदगी अल्लाह ताला ने इंसान को इसलिए नहीं दी कि इस ज़िंदगी को गफलत में गुजार दे और फजूल कामों में गुजार दे, बल्कि अल्लाह ताला ने ये ज़िंदगी इसलिए अता की है कि इस ज़िंदगी में आने वाली ज़िंदगी की फ़िक्र की जाए और वो काम किए जाएं जिनका अल्लाह ने कुरान में हुक्म दिया है और अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए जिन कामों को करने की ताकीद की है। याद रहे कि जो अल्लाह की अतात और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात में ज़िंदगी गुजारेगा, उसकी दुनिया भी जन्नत बनेगी और उसको आखिरत में भी जन्नत नसीब होगी। दोस्तों, याद रहे कि कुरान पाक में मुतअद्दिद बार अल्लाह ताला ने अपनी और अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात करने का हुक्म दिया है। अल्लाह के इस हुक्म का जिन आयात में जिक्र फरमाया गया है, उनमें से चंद आपकी खिदमत में पेश हैं। अल्लाह तबारक व ताला का इरशाद है, ए ईमान वालो, अतात करो अल्लाह की और अतात करो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और उनकी जो तुम में से साहिब इख्तियार हैं। फिर अगर किसी चीज़ में इख्तलाफ करो तो उसे रजू करो अल्लाह की तरफ और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। अगर तुम्हें अल्लाह और क़यामत के दिन पर ईमान है, ये बहुत बेहतर है और अंजाम के एतबार से सबसे अच्छा है। सूरह निसा आयत नंबर 49। इसी तरह से सूरह आले इमरान में इरशाद है, आप उन लोगों से फरमा दीजिए कि अगर तुम अल्लाह की मोहब्बत के दावेदार हो तो मेरी इत्तबा करो, अल्लाह तुम्हें महबूब रखेगा और तुम्हारे गुनाह बख्श देगा और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। और सूरह नूर में इरशाद है, आप फरमा दीजिए कि हुक्म मानो अल्लाह का और हुक्म मानो रसूल अल्लाह का। फिर अगर तुम रोगिरदानी करो तो रसूल की जिम्मेदारी वही है जो इस पर लाजिम किया गया है और तुम पर वो है जिसका बार तुम पर रखा गया है। अगर रसूल की फरमाबरदारी करोगे रास्ता पालोगे और रसूल के ज़िम्मे नहीं मगर वाज़े तौर पर बात पहुंचा देना। सूरह नूर आयत नंबर 54। एक दूसरी जगह इरशाद बारी ताला है, और जो अल्लाह और रसूल की अतात करता है अल्लाह उसे उन बागों में ले जाएगा जिनके नीचे नहरें रवां तवां हैं, और जो इस अतात से रूह गिरदानी करेगा अल्लाह उसे दर्दनाक अजाब देगा। सूरह फतह आयत नंबर 17। दोस्तों, इन इरशादात से बिल्कुल वाज़ेह है कि हर मुसलमान पर अल्लाह की और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात लाजिम है। जो अतात करेगा वो जन्नत में जाएगा
اور جو اطاعت نہیں کرے گا وہ جنت میں نہیں جا سکے گا بلکہ اس کے لیے اللہ کا عذاب ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تمام مسلمانوں کی اپنے عذاب سے حفاظت فرمائے، آمین۔ دوستو، بات ہو رہی تھی اس حدیث مبارکہ کی جس میں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 4 لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ یہ جنتی ہیں۔ آئیے اب آپ کو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ حدیث بتلاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اگر مجھے لوگوں کے سست ہو جانے کا ڈر نہ ہو تو میں تمہیں یہ بات کہوں کہ اس خبر کو جا کر گلی بازاروں میں بتا دو اور 4 اشخاص کے جنت میں جانے کی گواہی دے دو کہ انہیں جنت میں جانے سے کوئی شے نہیں روک سکتی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی کہ حضور کون کون؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک وہ عورت جس نے اپنی تمام محبتیں اپنے شوہر پر نچھاور کر دیں اور وہ اس حال میں مری کہ اس کا خاوند اس سے راضی تھا، جنت میں جانے سے اس کو کوئی شے نہیں روک سکتی۔ دوسرا وہ شخص جس کے بچے زیادہ ہوں، ذرائع آمدنی تھوڑی ہو، لیکن اس نے اپنے بچوں کے پیٹ میں کبھی حرام کا لقمہ نہیں جانے دیا ہو، قیامت کے دن اس کو بھی جنت میں جانے سے کوئی شے نہیں روک سکتی۔ تیسرا وہ شخص جو اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے اور اس کے والدین اس پر خوش ہوں اور اس پر راضی ہو جائیں۔ چوتھا وہ شخص جس نے ایسی سچی توبہ کی کہ گناہوں کی طرف پلٹنا اس کے لیے اتنا مشکل تھا جس طرح جانور کے تھن سے نکلا ہوا دودھ واپس نہیں جا سکتا۔ دوستو، مذکورہ حدیث سے بھی معلوم ہوا کہ ماں باپ کی خدمت کرنے والا، ماں باپ کو راضی کرنے والا واقعی خوش نصیب ہے۔ اور یہ دنیا میں عام مشاہدہ بھی ہے کہ جو لوگ والدین کی دعائیں لیتے ہیں ان کی زندگی پر لوگ رشک کرتے ہیں، جبکہ وہ لوگ بدبخت ہیں جو اس شرف سے محروم رہ جاتے ہیں۔ اس لیے گزارش ہے کہ اپنے ماں باپ کا ادب و احترام کریں۔ ماں کے پیروں تلے جنت ہے تو باپ اس جنت کی کنجی ہے۔ اپنی زندگی اور آخرت دونوں کو سنوارنا چاہتے ہیں تو ماں باپ کو ناراض نہ کریں اور انہیں ہمیشہ راضی رکھیں، کیونکہ ماں باپ کی خدمت کرنے والا، ماں باپ کو راضی کرنے والا واقعی خوش نصیب ہے، اور وہ بدبخت ہیں جو اس شرف سے محروم رہ جاتے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان کا مفہوم ہے، قیامت کے دن کوئی ایسی آنکھ نہ ہوگی جو رو نہیں رہی ہوگی، بس صرف 3 ایسی آنکھیں ہیں جو نہیں رو رہی ہوں گی۔ ان 3 آنکھوں میں سے پہلی آنکھ وہ ہے جو غیر محرم کی طرف دیکھنے سے بچی، دوسری وہ آنکھ جو اللہ عز و جل کی راہ میں اس کے راستے کے اندر جاگتی رہی، پہرا دیتی رہی یا سرحدوں کے اوپر حفاظت میں مشغول رہی، اور تیسری وہ آنکھ جو جس کے بارے میں جان کر آپ کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ فرمایا، تیسری وہ آنکھ جس سے خوف خدا میں مکھی کے سر کے برابر بھی آنسو نکلا ہو۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کی روشنی میں نظر کی حفاظت بے حد ضروری ہے، اور اللہ عز و جل نے خصوصیت کے ساتھ قرآن پاک میں اس کا تذکرہ کرتے ہوئے یوں ارشاد فرمایا ہے، جس کا مفہوم اس طرح سے ہے، اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کریں، یہ بہتر ہے ان کے لیے، بے شک اللہ ان کے کاموں کی خبر رکھتا ہے۔ یعنی اگر تم اپنی حفاظت کو محفوظ نہیں رکھ پاتے تو مت سمجھو کہ کسی نے دیکھا نہیں ہے، تمہارا رب دیکھ رہا ہے۔ دوستو، یاد رہے کہ اللہ کی نظر سے کوئی شے پوشیدہ نہیں ہے، ایک ایک چیز لکھی جا رہی ہے اور اس کا حساب کل تمہیں دینا پڑے گا۔ بے شک وہ جانتا ہے، وہ دیکھ رہا ہے۔ اگر تم بچ جاؤ تو وہ پھر بھی دیکھ رہا ہے، اور اگر تم نہ بچو تو وہ پھر بھی دیکھ رہا ہے۔ دوسری طرف مسلمان عورتوں کو بھی یہ حکم دیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مسلمان عورتوں کو بھی یہ حکم دیں کہ وہ بھی اپنی نظروں کو نیچا رکھیں۔ اگر مرد کو روکا گیا ہے کہ وہ غیر محرم عورت کو نہ دیکھے تو عورت کو بھی روکا گیا ہے۔ اس لیے ہر صاحب ایمان مسلمان کو اپنی آنکھ کی حفاظت کرنی چاہیے، اپنی آنکھوں کو ان آنکھوں میں شمار کرنا چاہیے جن سے قیامت کے دن آنسو نہ گر رہے ہوں یا نہ رو رہی ہوں۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنی آنکھوں کی حفاظت کرنے والا، سچا پکا مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔
वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, कमेंट में अपनी राय दें। फेसबुक, व्हाट्सएप और दीगर सोशल मीडिया ऐप्स पर इस वीडियो को सदका जारिया की नीयत से शेयर करें। दोस्तों, हमारे यहाँ खसूसी दुआ का भी एहतमाम किया जाता है। इस दुआ में शामिल होने के लिए अपना नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। हमें आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा।